बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बात करेंगे वादिये तीरा की, जहाँ पर अकॉर्डिंगली डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो डिप्टी कमिश्नर खैबर ने सूबाई हुकूमत को वाज़े तौर पर इंतबाह कर दिया था कि जो शदीद सर्दी का मौसम आएगा 28 अक्टूबर को, उन्होंने ये वाज़े किया था सूबाई हुकूमत को कि जो सर्दियाँ होंगी उसमें वहाँ के जो मकामी लोग हैं उनको रज़ाकाराना तौर पर और आर्जी नकल मकानी के इम्कानात मौजूद हैं। और इसके साथ साथ सूबाई हुकूमत ने भी अपनी ज़िम्मेदारी निभाई और 4 अरब रुपये इस हवाले से मुख्तस किए गए, मगर अमली इक़दाम देखने में नहीं आए, बल्कि नतीजा ये निकला कि शदीद बर्फ़बारी में जो है वो हज़ारों अफराद मुश्किलात में फंस गए हैं। और फिर इस इंतज़ामी नाकामी को मिलिट्री ऑपरेशन से और जो जबरी इनखला है उसका रंग देकर KP की हुकूमत जो है वो इसका प्रोपेगेंडा कर रही है। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत और वज़ीर इत्तलात और साथ साथ जो DG ISPR हैं वो वाज़े कर चुके हैं कि कोई जबरी इनखला नहीं हो रहा, कोई कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जिरगा प्रोसेस में शामिल नहीं है और किसी किस्म के कोई ज़बरदस्ती दस्तखत नहीं लिए गए हैं। तो और जो भी मिलिट्री ऑपरेशन हो रहे हैं वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है और फितनुल खवारिज के ख़िलाफ़ हैं। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस शदीद बर्फ़बारी के मौसम में जहाँ पे लोग फंसे हुए हैं वहाँ पर हमें जो फ़ौज है उसकी मिसाली खिदमात माजी में भी नज़र आई हैं और इस वक्त भी नज़र आ रही हैं। और अगर फोर्सेस बर वक्त रेस्क्यू का काम ना करें तो फिर ये हालात जो हैं वो संगीन भी हो सकते हैं। इसी हवाले से सवालात उठाएंगे कि चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं उन्होंने बजाय पेशगी इक़दामात के इस मामले को क्यों एक इंतज़ामी नाकामी जो थी उसको सियासी महाजराई में तब्दील कर दिया है। नोटिस वापस लेने की धमकी दी जा रही है, जिरगा और इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने की धमकी दी जा रही है, तो ये किस हवाले से है। नाज़रीन, इस वक्त जो है ये तमाम सूरत हाल वहाँ के अवाम भी देख रहे हैं और उन्होंने अपने जज्बात और अपनी जो उनके सेंटिमेंट्स हैं उससे भी आगाह किया और जो सूबाई हुकूमत है उसके खिलाफ भी उन्होंने कंप्लेन दर्ज कराई। आइए पहले सुनते हैं। पीरा पे हवाले सर मुंगा खबरों को द पीरा पे हवाले सर खुदा दे चेहरा वज़ीर आला से वो जरा दे ऑपरेशन न नहीं म खबर न दा संगा ना खबरी दा चेहरा यो सड़े दे प सिंध او په بلوچستان او په دې ځینو باندې ګرځي او داغه په صوبه کې د اپریشن رواني او دته دې پته نه داغه د پاره چې کوم خلک دلته راځي داغه د پاره نه پراپر دلته کیمپینګ سیستم شته دی، داغه د پاره د رجسټریشن سره بندوبست شته دی او دوی صرف او صرف بده کې دي چې 804 دی او 804 دی دا د راخلاص کړي شي په جمی کې خپل ته وریږي او تا ته د وفاق د کمی پیسې ملاويږي اغست شوي کم خلل پکار خدا دې چې تا اپریشن کو تاغې نه مخ کې بدی د دې کم خلک چې کړه په سر وتل د کورونو نه هغوی انتظامات بری کړی چې لکه چې PTI کسونه د پښتنه او د فوج په میون شه دی نفرت والی چې دا انتخابي ظلم کوي د ملک سره تباہی جوړای هر څوک وی راغلی په حقوق وی راغلی خو د فوج او د عوامو په میون شه نفرت رو وصل د غلط حل کې چار دو جرا مو خل چاري ګتور سترګي غړو مو ته دوره توان چانه ور کړه لکه مو ته فعل خال دغ تر شی وکولو کې PTI راکړو PTI حکومت د کټولې دنیا ته توان ور کړلو د ټوله خلکو سره جنونه بدیدار ګرنی یا بدای کی نقصان چاوه شو قامت سیرین دیا شوړی کوم وورو کې خلک ولیدل کوم یو موټنټونو کې خلک ولیدل جوړی تیرا متچرا سیږي نا ابھی بر وقت صحیح انتظام نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ذلیل و خوار ہو گئے اور طویل قطار لگی ہوئی ہے، موسم ٹھنڈا ہے، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، ضعیف لوگ ہیں اور ابھی وہ رو رہے ہیں، اب وہ مان نہیں رہے، تو یہ غلطی حکومت صوبائی حکومت کی ہے۔ جی ناظرین، آپ نے بات سنی وہاں کے عوام کی اور اسی پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں ان کا تعارف کرا دوں۔ چودھری پرویز سندیلا صاحب مسلم لیگ نون سے تعلق ہے، احتشام علی خان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں، عقیل یوسف زئی ہمارے ساتھ ہیں۔ تینوں مہمانوں کو وارم ویلکم۔ احتشام صاحب، احتجاج کی سیاست اب تو عوام بھی تھک چکی ہے وہاں کی، یہ آپ نے یقیناً سنی ہوگی وہاں کی عوام کے جو سینٹیمنٹس ہیں۔ عوامی مسائل تو حل نہیں ہوئے ہیں بلکہ یہ جو موسمی تبدیلی آ رہی ہے جس کو اب پوری دنیا فیس کر رہی ہے، مطلب امریکہ جیسا ایک ترقی یافتہ ملک اس سے سفر ہو رہا ہے، لیکن اگر ہو رہا ہے خیبر پختونخوا میں کوئی مسائل یا کوئی بھی چیز ہو رہی ہے، کوئی موسمی تبدیلی آ رہی ہے، اس کو بالکل جھوٹا پروپیگنڈا کر کے اس کو جبری انخلا سے منسلک کر دیا گیا۔ آپ لوگوں کو تو DC خیبر نے 28 اکتوبر کو بتا دیا تھا، تو اقدامات کیوں نہیں کیے گئے وہاں پر؟ یہ جو جس طرح آپ نے اسٹیٹمنٹ چلائی کہ لوگ اپنی بیان دے رہے ہیں آپ کے سامنے یا آپ کے سامنے وہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ اب PTI نے یہ کیا، PTI نے وہ کیا، تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ آپ خود دیکھ لیں جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہے جنہوں نے اسٹریٹ موومنٹ شروع کی ہوئی ہے، کس طریقے سے لوگ اس کو ویلکم کر رہے ہیں،
किस तरीके से अगर आप लाहौर को देखें, सिंध को देखें और स्पेशली फिर केपी में जो स्ट्रीट मूवमेंट का सिलसिला जारी है, किस तरीके से लोग वेलकम कर रहे हैं। और आपने तिरा वाली ऑपरेशन की बात की, ये उस टाइम शुरू हुआ, उस टाइम पे हमारे लोगों को मजबूर किया गया जब वज़ीर आला साहब खुद सिंध के दौरे पे थे, उसी टाइम इनखिला शुरू हुई। लेकिन मैं आपकी विसासत से, चूंकि मैंने आपके 2-3 प्रोग्राम में इस तरह की बात की है कि हमारी जो मीडिया है वो उस तरह का रोल प्ले नहीं कर रही है जिस तरीके से उनको प्ले करना चाहिए, ताकि जो टेम्परेचर कस्दन अमदन वो बढ़ाई जा रही है पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान और इदारों के दरमियान, तो उस टेम्परेचर को कम करना चाहिए। ऐसा रोल प्ले करना चाहिए हमारी मीडिया को जिससे हमारे मुल्क पाकिस्तान को फायदा पहुंचे। ये ना हो कि मुझे इश्तियाल दिला के मुझसे कोई ऐसी स्टेटमेंट निकलवाई जाए जिससे मेरे मुल्क को, जिससे मेरे पाकिस्तान को कोई खतरा हो, जिससे मेरे कोई दूसरे जो हमारे पाकिस्तान के दुश्मन है वो इस तरह का तासुर ले ले कि हम पाकिस्तानी अपने इदारों के खिलाफ है। लेकिन बदकिस्मती से इधर यही सर, अगर इदारों के खिलाफ नहीं है तो आप लोग मिलिट्री ऑपरेशन के खिलाफ हैं। आप लोग ये कह रहे हैं कि फौज जो है वो आबादी को नहीं, एक मिनट सर, मेरी बात सुन ले, उसका जवाब दे दीजिएगा। आप कह रहे हैं कि फौज जो है वो आबादी खाली करने को कह रही है। आप लोग के पास कोई तहरीरी हुक्मनामा तो होगा ना? मुझे टाइम दे, मैं इसी पे ही आ रहा हूँ जी, कि लोग उधर से क्यों निकाल रहे हैं। ये जो जबरी वाली आप बात कर रहे हैं कि जबरन लोगों को निकाला जा रहा है, ये गलत है। नहीं, इसमें सदाकत है। चूंकि हम ग्राउंड के लोग हैं, हम आपको ग्राउंड के हकाइक बताएंगे। जब आप एक इलाके पे कर्फ्यू लगवाएंगे, जब आप अपने लोगों को निकलने नहीं देंगे, तो उनको जो अशय खुर्दनोश है वो कैसे पहुंचेगी? उनके बच्चे स्कूल कैसे जाएंगे? उनके बच्चे या वो अस्पताल कैसे जाएंगे? तो इस तरह के जो तरीके हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। इसी वजह से लोग इस बात पे मजबूर हुए हैं, क्योंकि इस सर्दी में आज हमारा एक एमपीए साहब उस इलाके का वो असेंबली में रो पड़ा कि आए देखे मेरे लोगों को, उसके किसी के पास नहीं, चादर वो नहीं है, जज्बात किसी का के तो मैं पास एहतराम चप्पल करती नहीं है। हूँ एहतिशाम साहब, लेकिन सूबाई हुकूमत कुछ काम भी तो करती हुई नजर आती है। सोहेल आफरीदी साहब तो बस खड़े होकर इल्जामात ही लगा रहे हैं या धमकियां दे रहे हैं चढ़ाई करने की। काम तो करे कोई, जैसे फौज हमारी रजाकाराना काम कर रही है, सूबाई हुकूमत कोई काम कर रही है वहां पे? नहीं, बिल्कुल सूबाई हुकूमत काम कर रही है। अच्छा। जिस तरह आपने फरमाया कि 4 अरब रुपए ये कौन दे रहा है? ये सूबाई हुकूमत दे रहा है। सूबाई हुकूमत का काम है कि अपने लोगों को फैसिलिटेट करे, और हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। ये हम नहीं कर रहे हैं, बल्कि हमारा स्टांस, हमारे वज़ीर आला साहब का और जितने भी हमारे मेंबर्स हैं जो पॉलिटिकल इलेक्टेड फॉर्म 47 के फॉर्म 45 के जरिए आए हुए हैं, वो उनकी ये राय है कि आप जो भी करना चाहते हैं तो आपने गवर्नमेंट को इत्तेमाद में लेना है। अगर आप एक सूबे की चीफ एग्जीक्यूटिव को इग्नोर कर ले, उनको इत्तेमाद में न ले, इससे पहले भी कई ऑपरेशंस हुए हैं। हम कह रहे हैं हम इस मुल्क के बाशिंदे, हम हमारे आबा अजदाद ने इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हुई है। हम किसी के खिलाफ नहीं है। ठीक है, कि जिस तरीके से पेश किया जा रहा है। चलिए सर, आपका पॉइंट आ गया सर। स्टेट के खिलाफ है नहीं, हम स्टेट के खिलाफ नहीं है, हम अपने मुल्क के साथ खड़े हैं। लेकिन जो भी चीज करनी है, जो भी काम करना है, तो अपने लोगों को इत्तेमाद में लेके कर रहे ताकि वो फायदार रहे, इस तरह की वो टेम्पररी बेस पे हो। चलें, आपका पॉइंट आ गया सर। परवेज संदेला साहब, बड़े अफसोस की बात होती है, मतलब ऐसे वक्त में भी जब मैंने वही बात की कि क्लाइमेट चेंज से पाकिस्तान तो वैसे ही सफ़र है, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में, ख़ासतौर पे वादी तीरा वगैरह में, आप लोग ने जब 4 अरब रुपए का बाकायदा नोटिफिकेशन भी मौजूद है, वज़ीर इत्तलात साहब ने भी इस हवाले से बात की है, लेकिन क्या वजह नज़र आ रही है आपको कि ऐसे वक्त में भी, इस क्रिटिकल सिचुएशन में भी सोहेल आफरीदी साहब जो है वो इसे जबरी इनखला क्यों कह रहे हैं, फौजी ऑपरेशन क्यों कह रहे हैं, वो क्यों फौज के साथ खड़े होकर उन रजाकाराना कामों में शामिल नहीं हो रहे हैं? क्या वजह नज़र आ रही है सर आपको?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जिस दुकान पर तबाही बिकती है, जिस दुकान पर गोला बारूद बिकता है, जिस दुकान पर ये मतलब इस किस्म की चीज़ें बिकती हैं, वहाँ पे आप कैसे सोच सकते हैं कि वहाँ पे कोई भलाई की बात होगी, खिदमत की बात होगी, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करने की बात होगी? वो दुकान ही तबाही की है, इंतशार की है। सुहेल अफरीदी को सूट करता है कि वहाँ के लोगों को इज्जत और रिस्पेक्ट से वहाँ से निकाला जाए? देखिए दुनिया में किस जगह पे होता है कि आप फैसला करेंगे यहाँ पे ऑपरेशन होना है कि नहीं होना मिलिट्री? क्या लिखा है कि लोग वहां के देखें वहां के रहने वाले लोगों के लिए हो रहा है ऑपरेशन। इससे पहले माजी में मिसाल मौजूद है, इससे पहले माजी में 2016-17 में जब ये एपीएस का हुआ था तो उस वक्त एक बहुत बड़ी मिसाल मौजूद है। पूरे का पूरा इलाका खाली किया गया था, एक भी दहशतगर्द नहीं छोड़ा था। फिर माशाल्लाह मोहब्बत है, प्यार है, हमें अपनों से ज्यादा, पाकिस्तानियों से ज्यादा साथ वाले अफगानियों से मोहब्बत है। ला ला के आबाद किए गए, फिर उसके बाद जो हुआ वो नजर आ रहा है। अब फिर दोबारा वहां पे अगर ऐसा किया जा रहा है, वहां के लोगों की आसानी के लिए, इनको स्कूल जाने की फिक्र है कि बच्चे ने सुबह स्कूल जाना है, और यहाँ पे आपकी जनरेशन पूरी की पूरी वो भून भून के खा रहे हैं। आपके वज़ीर-ए-आला कह रहे हैं कि रात को हमारे घर पे आते हैं, हमारे वो बंदूक रखते हैं, हमसे खाना खा के जाते हैं, और सुबह सिक्योरिटी फारे कहते हैं खाना क्यों खिलाया। खुद मान रहे हैं आप लोग, आपका वज़ीर-ए-आला असेंबली में मान रहा है ये बात कि आप लोग ये सब कुछ वहां पे उनके वो कर रहे हैं आप लोगों के साथ घरों में। तो क्या इससे सिक्योरिटी अदारे क्या करें? ऑपरेशन ना करें, वहां से ना निकालें, तो क्या इमरान खान के विजन के मुताबिक उनको मार्केटें बना के दें, उनको दफ्तर बना के दें, उनकी शादियां करवाएं, उन लोगों के बच्चों को स्कूलों में लेके जाएं ताकि वो मजीद तबाही फैलाएं? देखें इनका बिकता ये है। इनको अगर ये लोगों को देखें, आप पंजाब की ये बात कर रहे हैं, कह रहे हैं जी हमारे वज़ीर-ए-आला ने स्टेट मूवमेंट। और भाई स्ट्रीट मूवमेंट जाए जहन्नम में और भाड़ में, वहां पे छोटे छोटे बच्चे रुल रहे हैं, वहां पे खवातीन रुल रही हैं। आप लोगों को सारे काम छोड़ के वहां पे चला जाना चाहिए। आपने देखा लाहौर में एक प्लाजा में आग लगी, वहां की वज़ीर-ए-आला ने सारे काम छोड़ के बैठ गई और पूरी टीम भेजी, एक बंदा 378 लोगों को निकाला, एक बंदे की शहादत नहीं हुई है। आपने देखा है मरी में बर्फ पड़ रही है, क्या कर रही है वज़ीर-ए-आला? 350 किलोमीटर जो बर्फ हटाई गई है, लोगों के लिए आसानियां पैदा कर गई है, क्योंकि वज़ीर-ए-आला खुद बैठी हुई टीम को लीड कर रही है। आप हमें बता रहे हैं कि स्ट्रीट मूवमेंट कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं? हाँ, एक बात और भी बता दूं, क्योंकि इनको मैंडेट मिला है 804 को छुड़वाने का। इनकी हर चीज वहीं से शुरू होती है, वहीं पे खत्म होती है, यही उनका मकसद है। वो असेंबलियों में भी कहते हैं, वो टीवी टॉक शो में भी कहते हैं कि हमें मैंडेट मिला है 804 को छुड़वाने का। हमारा मैंडेट ये नहीं है कि हम लोगों की जाके तकलीफें दूर करें और उनके लिए आसानियां पैदा करें। तो इसलिए सुहेल अफरीदी साहब को आप इन्हीं चीजों में पाएंगे, वो आपको किसी जगह पे नजर नहीं आएंगे कि वो अपने अपने जो उन्होंने धंधा शुरू किया हुआ है, काम शुरू किया हुआ है, उसको छोड़ के लोगों की खिदमत करें। ये हो नहीं सकता, उनका बिकता नहीं है। ठीक है अकील साहब, आपने गुफ्तगू तो सुनी सर, आप तो वहीं पे रहते हैं और यकीनन आप सहाफ़ी हैं, आपकी गहरी नज़र होगी। इस वक्त जो हमें ब्लेम गेम नज़र आ रहा है, DGI SPR भी, वजारत इत्तलात भी ये बार बार तरदीद कर चुके हैं, मगर सुहेल अफरीदी बज़िद हैं, अपने मौक़िफ़ पर कायम है। क्यों वो ऐसे कायम है? मतलब एक नकल मकानी जो है वो मकामी आबादी की रजामंदी और जो जिरगा है वहाँ पे ज़िला जिरगा उनकी मुशावरत से ही होनी थी, और ये तो मौसमी तब्दीली की वजह से किया जा रहा है ताकि लोगों की जानों को महफूज बनाया जाए। मगर क्या वजह नज़र आ रहा है कि इंतज़ामी नाकामी को जानबूझकर फौज से जोड़कर सियासी इसको बनाया जा रहा है? बहुत शुक्रिया। ये बहुत संगीन मसला है, और जिस तरह हमारे दोस्त ने बताया भी कि इनकी तरजीहात में तो खैबर पख्तूनख्वा का अमन है ही नहीं। बिल्कुल, वो एक PTI के दोस्त ने बहुत अच्छी बात की कि दर्जा हरारत कम होना चाहिए और हम रियासत के साथ खड़े हैं। मगर आज भी शादिया खान 2 घंटे पहले खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब ने रियासत मुखालिफ तकरीर फरमाई है, और जितनी भी बदअमनी है उसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर डाली है। ये आज की असेंबली की उनकी तकरीर की बात कर रहा हूँ। जब खैबर पख्तूनख्वा की अपोजिशन लीडर ने 2-3 घंटे पहले डॉक्टर इबाद ने नुक्ता उठाया कि भाई लोगों, आप लोगों ने ये गलतियां की है, उसके नतीजे हम भुगत रहे हैं, और तिरा ऑपरेशन में आप लोगों को अनबोर्ड लिया गया था, रियासत के खिलाफ आप कड़े मत हो। तो शफीजार ने जो कि तर्जुमान है, उनको बात करने का मौका नहीं दिया। वो बार बार उनकी बात में मुदाखलत कर रहे थे। फिर एक चैम्बर में उनके दरमियान तख्कलामी हुई, एक दूसरे के साथ दस्तो गिरबान होने वाले थे। अब चैलेंजेस देख ले, गलत बयानी देख ले, इबहाम फैलाने की पॉलिसी देख ले, और उनका असेंबली में रवैया देख ले। आज भी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का कोरम पूरा नहीं था। ठीक है, आज भी अपोजिशन की लीडरों ने कहा कि भाई जिस जरगे की या कमेटी की 24 रुकनी कमेटी
نے یہ تمام پروسیس کیا ہے. اس کمیٹی کے ساتھ آپ کے کمشنر بیٹھے, تو کمشنر شہریت وہ تو ایس پی آر یا آئی ایس آئی یا فوج کے نیچے نہیں آتا نا, وہ تو اس کا باس تو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے, چیف منسٹر ہوتا ہے. اس کے علاوہ چیف سیکرٹری کس کے انڈر آتا ہے. تو یہ تمام لوگ اس 24 رکنی جرگہ یا کمیٹی کے یا امن کمیٹی کے ممبر تھے جنہوں نے کے آپریشن کے لیے پلاننگ کی. آج انہوں نے ایک اور بات کہی ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے تقریر میں. انہوں نے آج کہا ہے کہ جتنی بھی آپریشن ہوئے ہیں وہ نتائج دینے میں ناکام رہے. اب مجھے بتائے, امریکن ڈاکومنٹس دیکھ لے کہ 2002 کے بعد وار آن ٹیرر کے دوران سب سے کامیاب ترین ماڈل سوات آپریشن کا رہا ہے. تو سوات پر تو طالبان نے جو ہے نا وہاں پر تو جھنڈا اتارا تھا, وہاں پر آپریشن ہوا. اگر آپریشن نہیں ہوا تھا تو کیا ہوتا. یہ جو ممن میں اور باجوڑ میں 2025 کے دوران آپریشن کیے گئے تو وہاں پر تو لوگوں نے قبضے کیے ہوئے تھے. ان لوگوں نے جرگے کیے, قرآن لے کر گئے ہیں, جرگے لے کر گئے ہیں, مگر ان لوگوں نے کہا کہ ہم ادھر سے نہیں اٹھنے والے ہیں. تیرا میں اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہاں کے لوگ تنگ آ گئے تھے کہ بھائی یہ ہمیں زندگی گزارنے نہیں دیتے, آپ لوگ کچھ کریں. اسی ہی پروسیس کو لے کر 24 رکنی ایک ڈیلیگیشن یا جرگہ بنایا گیا جس نے کور کمانڈر کے ساتھ, 11 کور کے ساتھ, صوبائی حکومت کے ساتھ, اپیکس کمیٹی میں جو یہاں پر وہ ہے فرنٹیئر کور کے لوگ کے ساتھ ملاقاتیں کی ہے. یہ تو اگست میں یہ فیصلہ ہو گیا تھا. اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ایک تو آپریشن جو ہے نا نتائج نہیں دے رہے. بالکل دے رہے ہیں. اگر آپریشن نہیں ہوا تو آج خیبر پختونخوا آ جائے, خیبر پختونخوا پر ان کا قبضہ ہو گیا ہوتا. آپ نے دیکھا نہیں کہ 3-4 دن پہلے ڈیئی خان میں ایک شادی کی تقریب میں خودکش حملہ کیا گیا ہے. یہ لوگ عیادت کرنا بھی لازمی نہیں سمجھتے. اوپر سے کل انہوں نے جو بات کی ہے کہ مجھے قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو چیف ایگزیکٹو کو اونرشپ لینی چاہیے اور یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے پارٹی کو چھوڑے. جو ہمارے دوست پروگرام میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ قابل لوگ ہیں, یہ وہ تحریک چلائے, یہ ان کا حق ہے, مگر انتظامی معاملات کو جو ہے نا یہ گپ نہ سمجھے, یہ مذاق نہ بنائے. ٹھیک ہے, گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں احتشام صاحب, سوالات وہی آ جاتے ہیں. چلے میں کہتی ہوں چھوڑیں ابھی یہ بلیم گیم کو, چھوڑیں تمام چیزوں کو چھوڑے گی. جو 4 ارب روپے مختص کیے گئے تھے رضاکارانہ جو ٹیمپریری انخلا کے لیے, آپ اس حوالے سے بتائیں کہ یہ روپے کہاں لگے ہیں. دوسرا یہ کہ جو ریلیف کے حوالے سے جو اقدامات تھے وہ بھی اگر آپ ہمیں بتا سکیں تاکہ ہم تھوڑا مطمئن تو ہوں کہ ہاں جی صوبائی حکومت نے کوئی کام بھی کیا ہے. شکر الحمدللہ صوبائی حکومت اپنا کام کر رہی ہے. یہ جو 4 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں جن کو آپ کریں کہ وفاق کی طرف سے ابھی بھی خیبر پختونخوا کو کچھ نہیں ملا ہے. یہ جو تیرا میں اور یہ نارتھ وزیرستان میں یا سوات میں باجوڑ میں جتنے بھی آپریشنز ہوئے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے. وفاقی گورنمنٹ نے اس کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا. ابھی شکر الحمدللہ ہم اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, ان کو ریسکیو کر رہے ہیں. میرا وزیر اعلیٰ صاحب خود ادھر گئے, اپنی ٹیم کو بھیجا. سنڈے کو دوبارہ جو ہے نا وہ خود ادھر جا رہے ہیں اور ان کے لیے پراپر انتظامات کیے گئے ہیں. سر یہ تو بات کر رہے ہیں نا, آپ مجھے یہ بتا دیجئے کوئی فیکٹس اینڈ فگر آپ کے پاس ہیں جو, کیونکہ اصل مسئلہ تو ریلیف پلاننگ کا ہی ہے, اسی کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے سر آپ کی طرف سے. نہیں, ہماری طرف سے کوئی چھپانے کی کوشش نہیں کی جا رہی. یہ ہمارے ووٹرز ہیں, ہمارے سپورٹرز ہیں. انہوں نے جو تیسری مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جب یہ خیبر پختونخوا میں بنی ہے تو یہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کی وجہ سے بنی ہے. لوگوں کا ہمارے اوپر اعتماد ہے, اس لیے تیسری مرتبہ آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا کی لوگوں نے کبھی دوسری مرتبہ بھی کسی پارٹی پہ اعتماد نہیں کیا ہوا ہے. اور یہ تیسری مرتبہ آپ وہاں کے عوام کے گلے شکووں کو بھی نہیں مان رہے ہیں کیا؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو ویڈیو میں آپ نے لوگوں کی سٹیٹمنٹ, وہاں کے عوامی لوگوں کی سٹیٹمنٹ سنی ہے. اب آپ نوٹس جو ہے 2 دن میں واپس لینے کی دھمکی دے رہے ہیں, ورنہ آپ جرگے اور اسلام آباد میں چڑھائی کرنے کی بات کر رہے ہیں. کیا اس وقت یہ پاسبل ہے جبکہ آپ کے اپنے لوگ جو ہیں وہاں کے مقامی لوگ وہ اتنی مشکلات کا شکار ہیں؟ تھوڑا سا مجھے ٹائم دے دے کہ میں آپ کے سامنے سارے حقائق رکھ دوں. ہم کوئی اس طرح خدا نہ خواہ یہ اس طرح نہ کرے کہ ہم کوئی اینٹی سٹیٹ ہے, ہم کوئی اینٹی پاکستان ہے. یہ کس طریقے سے تاثر دیا جا رہا ہے, چونکہ یہ ہماری نیشنل میڈیا ہے, ہم محب وطن لوگ ہیں. ہمارے خان نے اس ملک کے لیے سر یہ جو بیانیہ بنا رہے ہیں آپ فوج کے خلاف, اداروں کے خلاف, حکومت کے وفاقی حکومت کے خلاف, یہ سب کیا ہے سر؟ نہیں میم, آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ جو اڈیالہ میں پڑا ہوا ہے اس نے اس ملک کو دیا کیا ہے اور اس ملک سے لیا کیا ہے.
ان لوگوں نے اس ملک سے لیا کیا ہے اور اس ملک کو دیا کیا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ تو اپنے کاروبار اسٹیبلش میں کر رہے ہیں. بتاتا ہوں پرویز صاحب مجھے بتاتا ہوں نہیں، تو اس طرح ہے خان صاحب کو ہم اپنے لوگوں کو سانس لینے میں facilitate بات کر کر رہے رہی ہیں. ہوں، پانی کا سوال گلاس گندم جواب یہ چنا مل رہا ہے بالکل مجھے، آپ میں نے بے تو فکر رہیں. جی میں بتاتا ہوں انشاءاللہ ہم باعزت طریقے سے اپنے لوگوں کو چلیں دوبارہ جی اسی ادھر کا ہی جواب دے دیں پہنچائیں گے. پرویز صاحب. جی میں بتاتا ہوں خان صاحب، ایک تو پانی کا گلاس پاس رکھ لیں ذرا. میں بتاتا ہوں آپ کو خان صاحب کو ہم نے کیا دیا ہے، اس ملک نے کیا دیا ہے، اور ہمیں خان صاحب نے اس ملک میں کیا دیا ہے. ہمیں اس ملک میں دیا تھا محمود خان دیا تھا، ہمیں دیا تھا پنجاب میں ہمارے سروں کے اوپر عذاب لا کے دیا تھا، عثمان بزدار لا کے دیا تھا. آپ کی پارٹی کا ایک بندہ اس بات کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا کہ عثمان خان لا کے دیا تھا عمران خان صاحب نے. اور ہم نے عمران خان صاحب کو پوری دنیا میں ہیرو بنا کر پیش کیا تھا. 11 بندوں نے ورلڈ کپ جیتا تھا، ایک اکیلے عمران خان نے جیتا تھا. اربوں روپیہ دیا اس قوم نے عمران خان کو ماں کے نام پہ ہسپتال بنانے کے لیے. اس وقت کی حکومت نواز شریف نے کروڑوں روپیہ دیا تھا جگہ دینے کے ساتھ ساتھ. کرے آپ نے کیا دیا عمران خان نے؟ ہمیں ان عثمان بزدار دے دیا، فرح گوگی دے دی، بشرا بی بی دے دی، یہاں پہ آ کے ہیرے اور ڈورے چوک کر لے گئے آپ اٹھا کے. ہمیں پوری دنیا میں ذلیل و رسوا کیا. آپ ہمیں بتاتے ہیں ہم نے عمران خان کو کیا دیا ہے. ہم اب بھی اس کو اندر بیٹھے ہوئے صبح روز 4 کلو مچھی دے رہے ہیں، 12 انڈے دے رہے ہیں، اب بھی دیسی مرغی دے رہے ہیں، اب بھی بکرے کی ران دے رہے ہیں. اور کیا دیں آپ عمران خان کو؟ اور آپ کہہ رہے ہیں ہم نے کچھ دیا. دیکھیں جہاں پر ایک بندہ پورے پاکستان میں انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، ٹرائی کر رہا ہے، وہیں پر ہماری پاک فوج کے بہادر جوان وہاں پر جا کر لوگوں کو کھانا پچا رہے ہیں، لوگوں کو برفوں سے نیچے سے نکال رہے ہیں. ہماری فوج آج بھی وہاں پہ کھڑی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم محب وطن نہیں ہیں، یا ہم محب وطن والا دے رہے ہیں. آپ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ افغانیوں سے صلح کرو کیونکہ ان کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے، کیونکہ ان کے ساتھ ہماری ٹریڈ ہے. آپ کو ٹریڈ پیاری ہے، آپ کو پاکستان پیارا نہیں ہے. کیوں کسی اور صوبے میں یہ تباہی پھیلی ہوئی اس وقت؟ کیا پنجاب میں کبھی چکر لگا کر گئے ہیں آپ؟ لاہور والے جب آئے تھے تو وہ بتا کے گئے تھے کہ یہاں پہ روشنیاں بھی ہیں، یہاں پہ سڑک بھی ہیں، یہاں پہ پھول بھی ہیں. کیا آپ کے صوبے میں کچھ جا کے بتا سکتا ہے سب کچھ جو لاہور میں وہ ہے؟ کراچی میں جائیں، دوسرے صوبوں میں جائیں، یہ والی تباہی. آپ ایک طرف دہشت گردوں کو کھانے کھلا رہے ہیں، ایک طرف آپ کی اپنی فوج جو ہے، اور اوپر سے کہتے ہیں ہم اینٹی فوج نہیں ہیں. بھائی آپ اینٹی فوج کیسے نہیں ہیں؟ آپ صبح شام فوج کو گالیاں نکال رہے ہیں. میں یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہا، یہ رویہ بدلنا ہوگا. یہ آپ کی فوج ہے، یہ آپ کا ملک ہے، یہ آپ کا صوبہ ہے. یہ بچے، یہ بڑے، یہ بوڑھے، یہ سب جب تک اپنے ادارے کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے، آخری دہشت گرد کو نہیں نکالیں گے، اس وقت تک یہ بات نہیں بنے گی. اور جو 804 کی نیکیاں ہیں نا، وہ ابھی تک ہم بھوگت رہے ہیں، وہ ہمیں آپ نہ سنائیں اور گنائیں. ٹھیک ہے عقیل صاحب، اس وقت جو ہے کلیم تو یہی کرتی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت کہ ہمیں تیسری بار اقتدار میں لے کر آئیں. پھر جب ان سے ان کی پرفارمنس کی بات کی جائے تو وہ فارم 47 45 پر آ جاتے ہیں. پھر وہ بہت ساری چیزوں اور بھی اس پر ڈسکشن شروع ہو جاتی ہے. لیکن سر آپ وہاں پر موجود ہیں، مجھے صرف یہ بتا دیجیے گا کہ چلے 3 بار ان کو عوام نے وہاں کا مینڈیٹ دیا، وہاں پہ اقتدار دیا، لیکن ان 13 سالوں میں، 13 سال سے زائد عرصے میں کہیں پہ آپ کو کوئی ایسا پروجیکٹ نظر آیا جس پہ ہم واقعی اس کو اپریشیٹ کریں، سوائے جو ایک صحت کارڈ کے علاوہ کوئی پائیدار منصوبہ آپ کو نظر آیا؟ تعلیم میں، انفراسٹرکچر میں، صحت میں، عوامی مسائل میں، لا اینڈ آرڈر میں، کہیں کوئی چیز تو آپ بتا سکتے ہیں نا، آپ وہاں رہتے ہیں. عقیل صاحب بات کر رہے ہیں تو ہمیں موقع بھی دیا جائے تو ان کے پاس جو ہے نا فیکٹس اینڈ فگر ہوتے نہیں ہے نا. مثال کے طور پر میں پشاور میں بھی ایک ادارہ چلاتا ہوں، تو یہ آ جائے اور انہوں نے اگر کچھ کیا ہے امن و امان کے علاوہ خیبر پختونخوا کے بہتری کے لیے، تو ہمیں بتائیں، ہم جو ہے نا بلا روک ٹوک جس طرح آپ چلا رہی ہے ہم چلا لیں گے. یہ تو اویلیبل نہیں ہوتے، یہ تو سوشل میڈیا کے ہاتھوں یرغمال بنے ہوئے ہیں. آج بھی ایک نعیم پنچوتا صاحب یا اس قسم کا کوئی بندہ ہے، وہ آیا ہوا تھا خیبر اسمبلی میں، پختونخوا اسمبلی میں، تو وہاں پر میڈیا نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگ یہ اسٹیٹ موومنٹ کو الگ رکھیں اور خیبر پختونخوا حکومت کو کام کرنے دیں. تو انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے بغیر ہم اسٹیٹ موومنٹ نہیں چلا سکتے. اب اس قسم کی صورتحال میں آپ پروجیکٹس کی وہ کیا کریں گے؟ یہاں پر تو شازیہ خان وزیر اعلیٰ سے لے کر یہ آن دی ریکارڈ ہے تمام باتیں، تمام لیڈرشپ. وہ کہہ رہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے ہمیں امن کے لیے، استحکام کے لیے، ترقی کے لیے، تعلیم کے لیے، صحت کے لیے ووٹ نہیں دیا ہے، ہمیں قید نمبر فلا کی رہائی کے لیے ووٹ دیا ہے. جب آپ کا نیریٹو یہ ہو تو خیبر پختونخوا تو آج شہر ناپرسان میں تبدیل ہو گیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے وزیر نے نہیں کہا کہ ہم نے اتنی یونیورسٹیاں بنائی ہیں، مزمل اسلم صاحب نے، پھر اس کے بعد شفیع جاسم کی چیز ان کی ترجیحات میں شامل ہی نہیں ہے. اب پارٹی کے اندر سے بھی آواز آ رہی ہے کہ بھائی
ठीक है, लोगों ने हमें वोट दिया है, इनको इंतकाम का निशाना मत बनाए, आप इनके लिए कुछ करें भी। इस वक्त मैं आपको फिगर बताता हूँ, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 56 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर है। अब अंदाजा लगाए 56 लाख, और उसमें तकरीबन 18 लाख पेशावर की मैं आपको बात कर, जब पेशावर की हालत ये हो तो बाकी सूबे के हालात क्या होंगे। ये अभी हमारे दोस्त जो है ना वो रेस्क्यू ऑपरेशंस की बात कर रहे हैं। शादिया खान, आप इनसे पूछ ले कि वो जो एक इवेंट के लिए खैबर पख्तूनख्वा के 1122 के गाड़ियों को ये लेकर गए थे, मतलब पंजाब हुकूमत के पास है, तो अभी तो यहाँ पर हमारे पास एम्बुलेंसेस की कमी है। उसमें एक गाड़ी 10.5 करोड़ की थी जो स्वास्थ्य से लेकर गए थे या पेशावर से। 300 तो 1122 भी इन हालात में संभाला नहीं जा रहा। आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने अभी पश्तून कार्ड इस्तेमाल करना शुरू किया है, जो बहुत खतरनाक है। इनके बयाने के दरमियान, पीटीएम के बयाने के दरमियान, अफगान अमारत इस्लामिया के दरमियान और टीटीपी के दरमियान एक पश्तून कार्ड का एक इशू सामने आ रहा है, जो बहुत खतरनाक है पाकिस्तान के लिए भी, खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी, यहाँ के अवाम के लिए। और कोई भी प्रोजेक्ट ये हमें बताए, मैं अपने इदारे पर इनके लिए मुफ्त इश्तिहार चला दूंगा। कोई एक भी प्रोजेक्ट अगर इन लोगों ने गुज़श्ता, मतलब बीआरटी को छोड़े, जिसमें जो है ना 62 अरब का करप्शन हुआ है, और मैं तो इस बात पर परेशान हूँ कि ये नैब वगैरह क्या काम कर रहे हैं। मतलब ये तो सिर्फ तारड़ साहब के जवाबदेही से बात नहीं बनेगी, इनको भी पता लगाना चाहिए कि यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में क्या हालत बनी हुई है। इस वक्त भी सूरत हाल ये है, मैं बात लंबी हो गई, कि इस किस्म की शिकायत आ रही है मीडिया हाउसेस को कि ये लोग जो अरबों रुपए इन लोगों ने बहाली के लिए मुतासिरीन के लिए मुख्तस किए हैं, उसमें तिरा और खैबर के डोमिसाइल के बगैर बाकी लोगों को जो है ना कारकुनों को नवाजा जा रहा है। तो यहाँ पर तो शहर नापुरसान भी है, मक्तलगाह भी है, तजुर्बा भी है। ठीक है, बिल्कुल सही बात की आपने। और यकीनन इस वक्त जो सूरत हाल है वो संगीन है, और वहाँ की जो केपी की आवाम है वो भी अब एहतजाजी सियासत और दशनाम तरह जो है वो तंग आ चुकी है। वो भी चाहती है भाई हमारे मसाइल को हल किया जाए। सो अब जो भी डिस्कशन है वो सिक्योरिटी के बजाय गवर्नेंस और परफॉर्मेंस पर मुंतकिल होनी चाहिए। तीनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। ब्रेक लूँगी, ब्रेक के बाद दूसरे सेगमेंट पर बात होगी। वेलकम बैक नाज़रीन। और मोदी हुकूमत के हवाले से बात करेंगे तो उनकी हुकूमत जो है, उनकी जो खारजा पॉलिसी है वो एक बार फिर कटहरे में है। उनकी जो साबिक भारतीय सेनेटर हैं शांता चेत्री, उन्होंने इंकशाफात किए हैं, यानी कि अपने ही घर के जो है लोगों ने हांडी जो है वो बीच चौराहे में फोड़ दिया और कहा है कि मोदी सरकार के जो सिफारती दावे हैं उनकी कलई भी खुल गई है और इस वक्त जो है भारत आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार हो चुका है। नाज़रीन, दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो नई दिल्ली में मुतनाज़ा और कातिल समझी जाने वाली शेख हसीना वाजिद का जो नई खिताब था, उसको जो इजाज़त दी गई है उस पर बांग्लादेश में शदीद गम और गुस्सा भी पाया जा रहा है। और बांग्लादेशी वज़ारत ख़ारजा ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि हसीना वाजिद को स्टेज देना बांग्लादेश के अवाम की जो है वो तौहीन है। अब सवाल यही है कि क्या मोदी सरकार खित्ते में इन जो आमरीत पसंद है उनकी पुष्ट पनाही कर रहा है और ख़ुद को मज़ीद तना नहीं कर रहा, ये भी एक सवाल उठाएंगे। और भारत जमहूरियत के नाम पर क्यों अब तक जो है वो दोगली पॉलिसी अपनाया जा रहा है। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करा दूं। हम इस स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं, IR एक्सपर्ट हैं आप, डॉक्टर मोहम्मद सईदुज़्ज़मा साहब, हमारे साथ अहमद मंसूर साहब सीनियर तज़कीर स्टूडियो में मौजूद हैं। दोनों मेहमानों को खुश आमदेद। अहमद साहब, इस वक्त भारत की हमें जो सूरत हाल नज़र आती है, जितनी दफ़ा हम इस पर डिबेट कर रहे होते हैं उसमें सबसे बड़ी जो चीज़ हमें नज़र आ रही है कि वो इतना हजीमत का शिकार हो चुका है कि उसने अपने आप को सिफारती तन्हाई, दूसरा ये कि जितना भी भारत के अपने अंदर जो मामला चल रहे हैं उनको लेके तो भारत इतना एक्सपोज हो चुका है कि अपने खुद जो साबिक हुकूमत में रहने वाले लोग हैं वो उनके बारे में राज अफशा कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ एक सेनेटर की तनकीद नहीं है। इस वक्त हकीकी मानों में जो मोदी सरकार है वो हर जानिब से दबाव का शिकार है, चाहे वो माशी मैदान हो, चाहे वो सफारती मैदान हो, चाहे वो दिफाई या आप कह लें उसकी जो एक फौजी ताकत का उसका एक पहचान बनाने की उसकी कोशिश थी कि वो पूरे खित्ते का चौधरी है। सब ही नाकामी हर जगह पे उसको मिल रही है। और इसकी जो बुनियादी वजह एक तो उसकी यकीनी तौर पे अपनी जो पॉलिटिक्स है और उसको आप डर्टी पॉलिटिक्स ही कहेंगे। मोदी सरकार और इंडिया ने पूरी दुनिया से अपने आप को अलग थलग जो मुकाम ये हासिल किया है, ये बड़ी मेहनत से किया है। अमेरिका जिसके लिए वो इस पूरे खित्ते में
वो समझता था कि मैं सबसे बेहतरीन शराकतदार हूंगा और अमेरिका चाइना को जो कंटेन करने की पॉलिसी है उसकी वजह से वो मुझे हमेशा वो अपना एक प्यारा बना के रखेगा, वो भी मामला खत्म हो चुका है। आप देख लें सबसे ज्यादा जो इस वक्त भारत को परेशानी है वो अमेरिका के साथ ताल्लुकात की वजह से ही है और इसी वजह से उसको आलमी तन्हाई का शिकार जो मुल्क है वो करार दिया जा रहा है। टैरिफ के मामला देख लें, माशी दबाव देख लें, फिर जो ट्रंप का चीन के साथ एक ताल्लुक बढ़ता हुआ, ये भारत के लिए एक और खौफ की अलामत है कि बात होती है ये एक कि G2 ग्रुप ऑफ 2 कि जब अमेरिका और चीन ही आपस में मिल जाएंगे तो फिर भारत जैसी रियासतें जो चीन के लिए अमेरिका के साथ ताल्लुकात बनाने का उसने अपनी पूरी एक हिकमत अमली बना के रखी हुई थी, उसका क्या होगा। तो ये इस साल जैसे दौरे भी हैं और मुलाकातें भी हैं ट्रंप और चीन के सदर की, फिर पाकिस्तान के साथ मामलात में आप देख लें कि उसने जो भी पॉलिसी पाकिस्तान के हवाले से बनाई, तन्हाई का शिकार तो वो पाकिस्तान को करना चाहता था, लेकिन फिर मार्का हक आ गया और मार्का हक ने तो फिर उसकी एक जो फौजी ताकत का भरम है वो भी तोड़ा और उसका एक जो आलमी अहमियत का हामिल मुल्क होने का जो उसका स्टेटस था उसको भी धचका दिया। और माशी तौर पे जैसे ट्रंप का जो टैरिफ की जो वॉर है उसमें वो इस वक्त चंद वो मुमालिक हैं जहां जिनको कह लें कि ट्रंप का फोकस ही इंडिया है, तो आप देख लें ये सारी सूरत हाल है। ठीक है सईद साहब, सेकुलरिज्म का दावा करने वाले जो खित्ते में जमहूरियत का चैंपियन कहलाने वाले इस वक्त जिस सूरत हाल पे मौजूद हैं, चलें हम ये भी बात कर लें कि उनके जो पड़ोसी ममालिक थे, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, इसके अलावा बांग्लादेश है, उनसे तो ताल्लुकात ख़राब थे ही थे, लेकिन अब तो दुनिया के साथ जो है उनके मामलात इतने ख़राब हो चुके हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अभी हाल में ही हमने देखा है कि वहाँ पर भी भारत मौजूद नहीं था। इसके अलावा पोलैंड चला गया तो वहाँ उनके वज़ीर ख़ारजा ने जिस तरह की स्टेटमेंट दी है उससे उनको अजीमत का सामना करना पड़ा। मतलब क्या इनको नज़र नहीं आ रहा मोदी सरकार को कि इस वक्त जो है उसकी अपनी पॉलिसी पूरे भारत को लेकर डूब रही है? देखिए शाजिया, जैसे आपने कहा सेकुलरिज्म, सो कॉल्ड सेकुलरिज्म, इसका प्रचार तो वो शुरू से करते रहे। अब देखिए वो कौन सी कंट्री थी जिसने जॉइंट डिफेंस पैक्ट का प्रपोजल शेयर किया, वो कौन सी कंट्री थी जिसने न्यूक्लियर वेपन फ्री जोन करार देने का कहा साउथ एशिया को? दैट वाज पाकिस्तान। पाकिस्तान इन प्रिंसिपल पीस लविंग कंट्री है, लेकिन जब आप 1948 को देखते हैं तो कश्मीर हत्याने की कोशिश, फोर्स डिप्लॉय की गई और जो कि इलीगली कश्मीर को इनेक्स करने की कोशिश की, और फिर 1971 हम कैसे भुला सकते हैं। आपने नॉन स्टेट एक्टर्स को मोर देन 85,000 मुक्ति बानी के नॉन स्टेट जो एक्टर्स थे उनको आपने ट्रेन किया और यकीनन आपने इंटरफेरेंस की, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की, और फिर वो वॉर में आया और फिर यकीनन बांग्लादेश की क्रिएशन। जो मैं एस्टेब्लिश करना चाह रहा हूं, अगर आप सेकुलर होते, अगर आप डेमोक्रेटिक होते, अगर आप पीस लविंग होते तो ये सब कुछ होता। और हिंदुत्व के होते हुए कौन सोचेगा कि इंडिया सेकुलर है। मोदी 1.0, 2.0 एंड नाउ 3.0, तो एक तरफ मोदी, दूसरी तरफ हिंदुत्व, ये जनाब बन जाता है मुदित्वा। और ये जो मुदित्वा है, दिस इज थ्रेट किसके लिए? न सिर्फ रीजन के लिए बल्कि बजाते खुद इंडियन सोसाइटी के लिए, इंडियन नेशन के लिए, इंडियन स्टेट के लिए। अगर हम रीजनल डायनेमिक्स को देखें तो श्रीलंका आपसे दूर, नेपाल आपसे दूर, बांग्लादेश आपसे दूर, हर तरफ आप आइसोलेशन का शिकार हो रहे हैं। और अगर हम इंटरनेशनल लेवल ऑफ एनालिसिस इसके साथ लिंक करें तो जनाब जो भी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी इंडिया ने हासिल की थैंक्स टू दिस यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इंडो यूएस टाइज, और मकसद क्या था जनाब? टू काउंटर चाइना। सो इंडो यूएस टाई की वजह से आपके पास इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आई। हाँ, रिसेंट कुछ ईयर्स में आपने अच्छा परफॉर्म किया इकोनॉमिकली, जीडीपी आपकी बढ़ी, लेकिन अब क्या? अब तो आप डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं। एक तरफ आपकी एक्सपोर्ट्स पिछले एक साल से डिक्लाइन की तरफ जा रही है और दूसरी तरफ टैरिफ, यकीनन यूनाइटेड स्टेट्स ने पहले टैरिफ में इजाफा किया। फर्स्ट वीक ऑफ 2026 में दोबारा कहा गया कि जनाब
اگر آپ رشیا کو آئل کی ترسیل کریں گے تو ہم مزید ٹیرف لگائیں گے. سو واٹ آئی وانٹ ٹو اسٹیبلش از کہ انڈو یو ایس ٹائز تھی جناب ٹو کاؤنٹر چائنا, لیکن چائنا نے تو اتنی بڑی ٹیریٹری گلوان کرائسس میں آپ سے لے لی تو آپ تو چائنا کا کچھ نہیں کر سکے. یہاں پہ شازیہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, میں تو حیران ہوں کہ یو ایس پالیسی میکرز نے کیسے ٹرسٹ کر لیا اور کیسے اتنی اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں جناب انڈیا کو لے لیا. یا تو ان کی سمجھ کم تھی یا وہ سمجھنا نہیں چاہ رہے تھے. اگر وہ سمجھ ٹھیک ہے مان لیتے ہیں تھوڑی بہت سمجھ تھی ان کی, اگر جو بھی whatever was the level ان کو لگا جناب ایک زور کا جھٹکا, جس نے اپنی ٹیریٹری جو نہیں بچا سکا, جو اپنی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو نہیں بچا سکا, تو جناب وہ چائنا کو کیسے کاؤنٹر کرے گا. سو what I want to establish is مودی اور یہ جو ہندوتوا کی آئیڈیالوجی ہے نہ صرف یہ انڈیا کے لیے خطرہ ہے بلکہ 2 بلین کے ساؤتھ ایشیا کے لیے خطرہ ہے. اس کو یقیناً لگام ڈالنی چاہیے, ادروائز اس کے ریپرکشنز نہ صرف ریجن میں بلکہ پوری دنیا میں دیکھے جا سکیں گے. احمد صاحب, اگر ہم بات کریں بنگلہ دیش کے حوالے سے تو دولت کرنے میں پاکستان کو اور مکتی بانی کو فیسلیٹیٹ کرنے میں, سپورٹ کرنے میں تو کھلے عام ہمیں بھارت کا تو نظر آتا ہے کردار. حسینہ واجد کو بھی جو سپورٹ ملی ہے مودی سرکار کی یا پہلے بھارت کی جانب سے, اس وقت بنگلہ دیش کے اپنے اندر صورتحال, ٹارگٹ کلنگ دیکھ لیں آپ, جو ان کے اسٹوڈنٹ لیڈرز ہیں ان کو جس طرح سے ان کا ٹارگٹ کیا گیا, اور اب سب کچھ نہیں بن پڑا تو حسینہ واجد کو نئی دہلی میں اسپیچ کی اجازت دے دی. مطلب یہ تو بنگلہ دیشیوں کے زخم پہ نمک چھڑکنے کے مترادف نہیں ہے. بالکل ہے, اور اسی وجہ سے جو بنگلہ دیش کی جو عبوری حکومت ہے اس نے ایک شدید ریاکشن اس پہ دیا ہے. ان کے جو اندرونی معاملات ہیں اس میں کھلم کھلا مداخلت ہے, اور بھارت تو ہر پڑوسی اس سے تنگ ہے. پاکستان کی تو ایک ہسٹری ہے یہ, بنگلہ دیش کو اب سامنے آیا ہے جس طرح سے, اور بنگلہ دیش جس طریقے سے بھارت کے ساتھ اب کھڑا ہوا ہے, اور وہاں کے عوام نے جو بھارت نواز ایک حکومت ہے اس کا وہاں پہ ایک رجیم تھی, اور اب تو پتہ ہے کہ وہ ایک زبردستی کی طرح مسلط کردہ تھی, اس کو ہٹایا. تو یہ ان کی انٹرنل پولیٹکس ہے, اس میں یہ شامل ہو رہا ہے بھارت, اور اس میں استعمال کر رہا ہے. ہوسٹائل ہے ٹورڈز بنگلہ دیش, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جو یہ 70s میں ہوا اس وقت بڑے دعوے تھے, اور آج بھی ان کے سلیبس میں اور بڑا اس کو وہ کرتے ہیں کہ جناب جو 2 قومی نظریہ ہے وہ خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے. تو جناب وہ تو ادھر ہی کھڑا ہے, وہ وہیں پہ زندہ ہو کے سامنے ہے, اور اسی کا جو خمیازہ ہے اس غلطی کا, اور جو اس نے یہ سازش کی تھی وہ بھارت کے اس وقت کے جو سفارتی تعلقات ہیں پوری دنیا کے ساتھ, اس میں بھی سامنے کھڑا ہے کہ آپ کے ساتھ باقی جو دنیا ہے, چلیں باقی ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ایشوز تو ہوں گی, بنگلہ دیش اب آپ کے خلاف کیوں کھڑا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے اندر خرابی ہے. خرابی کی جڑ اس پورے ریجن میں اگر کسی ملک میں ہے, دوست ممالک کو لے کے یا ہمسایہ ممالک کو لے کے, تو وہ خود بھارت کے اندر ہے. اور بنگلہ دیش کا جو یہ معاملہ پھر ICC کے ساتھ جس طرح اس نے اس کے اپنی اجارہ قائم کر کے ورلڈ کپ سے باہر کرنے کی کوشش کی ہے, اور یہ بھی ایک ایسا پہلو ہے کہ جس کو لے کے بنگلہ دیش اور بھارت کے جو تعلقات ہیں یہ دور رست طریقے سے یہ افیکٹ ہوں گے. یہ اتنی جلدی اب یہ معاملہ حل ہونے والا نہیں ہے, اور بنگلہ دیش کے جو عوام ہیں وہ اب یہ سوال بھی پوچھیں گے, اور اپنی جو وہاں پہ ابھی الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ وہاں پہ یہ جو پہلو ہے جس میں جو شیخ حسینہ کو جس طرح یہ پلیٹ فارم دیا ہے, اس کے نتائج وہاں پہ آپ کو بیلٹ کے ذریعے بھی نظر آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, ہم نے ماضی میں بھی دیکھا تھا سعید صاحب کے شیخ حسینہ واجد کی حکومت کو بھارت جو سپورٹ کر رہا تھا اس کے اپنے اسٹریٹجک سیکیورٹی اور علاقائی مفادات تھے, یہ تو واضح ہو چکا ہے. مگر اس وقت کیا مقصد نظر آ رہا ہے؟ مطلب وہ کوئی تنازع کھڑا کرنا چاہ رہا ہے, کیونکہ اس وقت بنگلہ دیشی حکومت جو ہے, جو عبوری حکومت ہے, وہ چاہ رہی ہے کہ حسینہ واجد کو حوالے کیا جائے بنگلہ دیش کے, اور ابھی الیکشن بھی ان قریب ہے. شازیہ صاحبہ دیکھیے, جو مودی سرکار کر رہی ہے, وہ کہتے ہیں نا جلتی پہ تیل, ایڈریس کا آپ نے نیو دلی میں ان کو موقع دیا, اب اس سے ہوگا کیا؟ نفرتیں مزید بڑھیں گی. وہ اشتعال جو کہ بنگلہ دیشی یوتھ میں موجود ہے, جو کہ بنگلہ دیشی نیشن میں موجود ہے, آپ دیکھیں آپ اس غم و غصے کو بڑھا رہے ہیں. لیکن یہ جو انڈیا کی جو پولیٹیکل انٹرفیرنس کی جو اسٹریٹجی ہے شازیہ, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آئی مین ٹو سے آپ دیکھیے کہ وہ مداخلت آپ کو ریجن کے تمام, وہ انڈیا چاہتا ہے کہ میں ہیجمون ہو جاؤں, اور وہ چاہتا ہے کہ یہ جو پولیٹیکل ریچ آؤٹ ہے خطے کے تمام ممالک میں میری انٹرفیرنس ہو. اور ہم نہیں بھولے جناب
EU डिसइन्फो लैब को, इंडिया क्रॉनिकल्स को। देखिए EU डिसइन्फो लैब एक मुस्तनद इदारा, अब हम ये पाकिस्तान तो नहीं कह रहा जनाब, ये EU डिसइन्फो लैब ने कहा कि फेक इंस्टीट्यूशंस बनाए गए, सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाए गए, फेक NGOs बनाई गई। मकसद क्या था जनाब? टू मिलाइन पाकिस्तान। अब हुआ क्या? मकसद तो उनका यह था कि जनाब पाकिस्तान को आइसोलेट किया जाए। पाकिस्तान तो जनाब आइसोलेट नहीं हुआ। पर्टिकुलरली आप देखें कि मई 2025 के कॉन्फ्लिक्ट के बाद से लेके अब तक पाकिस्तान तो जगमग जगमग कर रहा है। यू नो, चाहे वो रीजनल पीस हो, चाहे वो ग्लोबल पीस हो, पाकिस्तान का जो एक डिप्लोमेटिक रोल है वो तमाम ताकतों को आया है, तमाम स्टेक होल्डर्स को आया है। दूसरी तरफ जैसे मैंने पहले कहा कि इंडिया की जो स्ट्रेटेजी है पॉलिटिकल रीच आउट बढ़ाने के लिए यकीनन बहुत खतरनाक, और मुझे लगता है जनाब एक डॉक्ट्राइन थी 1987 की जिसको बोलते हैं इंदिरा डॉक्ट्राइन। उसके मुताबिक खित्ते तमाम जो खित्ता है साउथ एशिया का, इंडिया ने कहा कि भाई जनाब इस पे तो मेरी इजरादारी है, इसमें अगर कोई इंटरफेरेंस करेगा, कोई भी ग्रेट पावर इंटरफेरेंस करेगी तो वो हमारे लिए सिक्योरिटी थ्रेट होगा एंड इट विल बी द राइट ऑफ इंडियन स्टेट टू टेक एक्शन। नाउ वही इंदिरा डॉक्ट्राइन जनाब, वही ऑफेंसिव डॉक्ट्राइन, उसको जब आप आगे लिंक करते हैं कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन के साथ, और फिर ये जो JDIF 2017 आया या फिर LWD 2018 आया, और इसको आप लिंक कर दीजिए मुदित्वा के साथ जिसका मैंने पहले जिक्र किया, तो ये एक खतरनाक कंबो बनता है। क्या न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स के बीच में ऐसे रिलेशंस चल सकते हैं? क्या एक न्यूक्लियराइज्ड एनवायरनमेंट में ये रवैया, ये बर्ताव, क्या ये रैशनल है? यकीनन ये इररैशनल है। यही वजह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप को आप देखिए बारहा जा बजा दर्जनों बार उन्होंने इजहार किया कि ये 1 करोड़ से ज्यादा लोगों की जाने जा सकती थी इस मई 2025 के कॉन्फ्लिक्ट में, और प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब ने तो कई मर्तबा सराहा प्रेसिडेंट ट्रंप के रोल को और यूनाइटेड स्टेट्स के रोल को। नेवरदलेस जो इंपॉर्टेंट चीज है, आप देखिए कि वो जो आंखों पे पट्टी बांधना जिसको बोलते हैं, मोदी सरकार मानने को तैयार ही नहीं है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका प्लेड सम रोल। यही वजह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप खाइफ हैं। तो जब आप इतने इररैशनल होंगे, जब आप इतने एक एक्सट्रीमिस्ट बिहेवियरल पैटर्न में होंगे, जब आप इस पूरे खित्ते को एक खतरे में डाल रहे होंगे, चाहे वो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हो, चाहे वो टेररिज्म हो, तो जनाब अंजाम क्या होगा? अंजाम इंतहाई खतरनाक हो सकता है। तो अक्ल के नाखून लेने चाहिए, रैशनलिस्टिक अप्रोचेस और बिहेवियरल पैटर्न्स की तरफ जाना चाहिए। ये खित्ता 2 बिलियन लोगों का एक ये रीजन है। 900 मिलियन से ज्यादा लोग $4.20 पर डे जितना कमा रहे हैं। तो इतनी गुर्बत, इतने मसाइल, सार्क पे आपने जनाब हेजेमनी कायम कर ली, सार्क आपकी वजह से फॉल नहीं हो रहा। यही वो सार्क की ऑर्गेनाइजेशन है जो खित्ते की तकदीर बदल सकती थी, बट दिस इज वन ऑफ द लीस्ट इंटीग्रेटेड रीजन। व्हाई? ड्यू टू द हेजेमनिक डिजाइन्स ऑफ इंडिया, एंड यकीनन ये पैथोलॉजिकल है। और मोदी की जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है वो तो एक सियासी इंतशार पैदा कर रही है, लेकिन खित्ते में बदअमनी बढ़ाने में बड़ा किरदार अदा कर रही है। मैं दोनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। प्रोग्राम से इजाजत, अल्लाह निगहबान।